बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम आप सब के सामने ग़ज़वे बदर का वाक़या बयान करते हैं। मैदान बदर के करीब जिस जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला था, यहाँ पानी की तंगी थी। इसलिए हज़रत ख़ब्बाब इब्न मुनज़र रज़ियल्लाहु ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या इस जगह आपने अल्लाह ताला के हुक्म से क़याम फरमाया है या इसमें कोई जंगी चाल है? आपने फरमाया कि नहीं, इसमें सिर्फ जंगी चाल है। ये सुनकर हज़रत ख़ब्बाब रज़ियल्लाहु ताला ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तब तो फिर यह जगह ठीक नहीं रहेगी, हमें पानी के पास उतरना चाहिए। इसलिए तशरीफ़ ले चलिए, हमें कुएं के पास पड़ाव डालें। इस तरह एक तो ये फ़ायदा होगा कि हम इस कुएं के साथ वाले सारे कुओं पर भी कब्ज़ा कर लेंगे, और इधर ये कि हम इस कुएं पर एक हौज़ बनाकर उसे पानी से भरा रखेंगे। इसके बाद लड़ाई के वक्त हमें तो पानी मिलता रहेगा, लेकिन दुश्मन को नहीं मिल सकेगा। रसूल खुदा ने इस राय को बहुत पसंद फरमाया। चुनाचे आप तमाम सहाबा के साथ वहाँ से रवाना हुए और इस कुएं पर आकर क़याम फरमाया, जिसकी हज़रत ख़ब्बाब रज़ियल्लाहु ताला ने राय दी थी। अब हज़रत साद इब्न मास अंसारी रज़ियल्लाहु ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ख्याल है कि हम आपके लिए टेले के ऊपर एक चबूतरा बना दें, आप इस पर तशरीफ़ रखें, वहीं आपके वास्ते सवारियाँ तैयार रहेंगी। इसके बाद हम दुश्मन से जंग करेंगे। अगर खुदा ने हमें फ़तेह नसीब फरमाई तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं, लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो आप सवारी पर बैठकर वापस मदीने तशरीफ़ ले जाए। वहाँ आपके अंसारी जानिसार मौजूद हैं जो इस मौके पर साथ नहीं आ सके। आपकी मोहब्बत में वो हमसे कम नहीं है। अगर इन्हें यह मालूम होता कि जंग की ज़रूरत पड़ेगी तो कभी पीछे ना रहते। वो लोग आपकी पूरी तरह हिफाजत करेंगे और आपके साथ रहकर दुश्मनों से लड़ेंगे। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद को बहुत दुआएं दी। फिर आपके लिए चबूतरा तैयार किया गया और आप वहीं रहे जिस जगह जंग हुई थी। वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ाई से पहले तशरीफ़ ले गए थे। जिस सुबह को लड़ाई हुई, इसकी रात में आप वहाँ पहुँचे और दुश्मनों के मरने की एक जगह बतलाई कि खुदा ने चाहा तो कल इस जगह फुला शख्स मरेगा, इस जगह फुला शख्स मरेगा। आप ज़मीन पर हाथ रखते और फरमाते, इस जगह फुला आदमी का कत्ल होगा और इस जगह फुला। लड़ाई के बाद जब दुश्मन की लाशें उठाई गई तो जिसके मरने की जो जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतला दी थी, इसकी लाश वहीं से मिली। इस लड़ाई में दुश्मन मुसलमानों से तीन गुना ज़्यादा थे। फिर ये कि इनके पास हर तरह की हथियार थे, ऊँट और घोड़े थे। इधर मुसलमान थोड़े भी थे और इनके पास हथियार भी बहुत कम थे। इसी वास्ते कुरैश खुश थे कि फ़तेह इनकी होगी। जंग से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा से दुआ फरमाई कि अगर ये मुट्ठी भर मुसलमान लड़ाई में ख़त्म हो गए तो फिर दुनिया में तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं रहेगा। लड़ाई के दिन सुबह की नमाज के बाद ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की सफ़े बनाई। आपके हाथ में एक छड़ी थी, आप इससे सफ़े बराबर कर रहे थे। जो भी सफ़ से निकला हुआ होता तो आप इसको पीछे हटाकर क़तार के बराबर में कर देते थे। कुरैश ने उमैर इब्न वहब को मुसलमानों के लश्कर की तरफ भेजा। वो इस्लामी फ़ौज की तादाद मालूम करके आए। उमैर ने अपने घोड़े पर सवार होकर इस्लामी लश्कर का एक चक्कर लगाया और फिर वापस जाकर कुरैश से कहा, वो 300 के लगभग हैं, मगर ज़रा ठहरो, मैं ये भी देख लूँ कि न कोई दूसरा लश्कर कहीं छुपा हुआ तो नहीं है। इसके बाद उमैर दोबारा गए। इस दफ़ा बहुत दूर तक देख कर आए, मगर वहाँ कोई और लश्कर नहीं मिला। तो वापस आकर कहने लगे, मुझे और कोई लश्कर तो नज़र नहीं आया, मगर हाँ, ये मैंने देखा है कि उन पर मौत सवार है।
انہیں کسی بات کی پرواہ نہیں ہے، وہ یسرف کے سنچائی کرنے والے اونٹوں کی طرح سخت جان ہے۔ کیا تم دیکھتے نہیں وہ گنگوں کی طرح بالکل خاموش ہے مگر سانپوں کی طرح پکارتے پھر رہے ہیں۔ وہ لوگ اپنے گھروں کو واپس جانے کے ارادے سے نہیں آئے، ان کے پاس اپنی حفاظت کا کوئی سامان نہیں ہے، اپنی تلواروں کے سوا ان کے پاس کوئی بچاؤ کا راستہ نہیں ہے۔ خدا کی قسم تم ان میں سے کسی کو اس وقت تک نہیں مار سکو گے جب تک کہ وہ خود تمہارا ایک آدمی نہیں مار لے گا۔ اب اگر واقعی انہوں نے ہمارے بھی اتنے ہی آدمی مار لیے جتنے ان کے مریں گے تو یہ بڑی رسوائی کی بات ہوگی اور اس کے بعد زندگی میں کوئی مزہ نہیں ہوگا، اس لیے پہلے خوب اچھی طرح سوچ سمجھ لو۔ جب یہ بات قریش کے لوگوں نے سنی تو وہ بڑے گھبرا گئے۔ حکیم بن حزام فوراً قریشی سپہ سالار عتبہ ابن ربیع کے پاس آئے اور اسے سمجھایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑ کر تم نقصان اٹھاؤ گے، اس لیے اچھا یہی ہے کہ لڑائی کا خیال چھوڑ دو اور واپس ہو جاؤ۔ عتبہ کی یہ بات سمجھ میں آ گئی، کیونکہ عتبہ کے اس جنگ میں آنے کی صرف ایک وجہ تھی اور وہ تھی عمرو ابن حضرمی کا قتل، جسے حضرت بغداد ابن عبداللہ نے قتل کر دیا تھا۔ یہ قتل اس وقت ہوا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن حبش کو ایک بند خط دے کر مجاہدوں کی جماعت کے ساتھ بھیجا تھا۔ وہ نخدا کے مقام پر ٹھہرے تھے اور وہیں مشرکوں کا ایک قافلہ آرکا تھا۔ مسلمانوں نے اس قافلے پر حملہ کیا اور ادب والے مہینوں میں عمرو ابن حضرمی کا قتل ہو گیا تھا۔ غرض عمرو ابن حضرمی عتبہ ابن ربیع کا معاہدہ برادر تھا اور عتبہ اپنے آدمیوں کے ساتھ اسی کے قتل کا بدلہ لینے آیا تھا، مگر اب حکیم ابن حزام نے اسے سمجھایا کہ تم عمرو کا خون معاف کر دو، اپنے لوگوں کو لے کر چلے جاؤ ورنہ برباد ہو جاؤ گے۔ عتبہ نے کہا میں تو تیار ہوں، تم ابو جہل کو راضی کر لو۔ اب حکیم یہاں سے ابو جہل کے پاس گئے، مگر ابو جہل بات ماننے کے بجائے الٹا عتبہ کو ہی تانے دینے لگا کہ وہ بزدل ہے مگر عتبہ اب لڑنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے کہ اس نے پھر بھی لوگوں کو واپس چلنے کے لیے سمجھانا شروع کر دیا۔ ابو جہل کو یہ معلوم ہوا تو اس نے لوگوں سے کہا کہ اصل میں عتبہ کا بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اس لیے وہ تمہیں لڑائی سے روک رہا ہے تاکہ کہیں اس کا بیٹا نہ مارا جائے۔ اس پر عتبہ نے مجبور ہو کر واپسی کا ارادہ ختم کر دیا۔ ادھر اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ جنگ سے پہلے مشرکوں کو مسلمان بہت تھوڑے سے نظر آ رہے تھے، اس سے ان کی ہمت بن گئی اور انہوں نے حملہ کیا، مگر لڑائی شروع ہونے کے بعد انہیں مسلمان بہت زیادہ نظر آنے لگے، اس سے وہ خوفزدہ ہو گئے اور انہیں شکست ہوئی۔ ادھر خدا کی یہ قدرت تھی کہ جب جنگ چھڑ گئی تو مسلمانوں کو مشرک بہت تھوڑے سے معلوم ہے، اس سے ان کے دل پڑ گئے اور انہوں نے زبردست حملہ کر کے انہیں مار بھگایا۔ مسلمانوں نے اپنے لیے ایک حوض تیار کی تھی تاکہ انہیں لڑائی کے وقت پانی کی تکلیف نہ ہو۔ جب مشرکوں کا لشکر بدر پہنچا تو ان کے بھی کچھ آدمی اس حوض میں سے پانی پینے آئے، ان میں حضرت حکیم ابن حزام بھی تھے، یہ اس وقت مسلمان ہوئے تھے۔ مسلمانوں نے ان مشرکوں کو روکنا چاہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں مت روکو، اس لیے کہ ان میں سے جو بھی پانی پی لے گا وہ آج قتل ہوگا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا کہ جس مشرک نے بھی اس میں سے پانی پی لیا تھا وہ اسی دن قتل ہو گیا، صرف حضرت حکیم ابن حزام بچ گئے تھے، وہ بعد میں مسلمان ہو گئے۔ اب دونوں لشکر آمنے سامنے آ چکے تھے۔ عربوں کا قاعدہ تھا کہ عام جنگ شروع کرنے سے پہلے اپنے بہادروں میں سے کسی ایک کو پہلے آگے بھیجتے تھے، وہ سامنے آ کر دشمن کے بہادروں میں سے کسی کو اپنے مقابلے کے لیے بلاتا تھا اور اس طرح پہلے دو بہادر تنہا لڑتے تھے۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئے تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔